बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज ग्रेट गेम का दिन है। आज पाकिस्तान के लिए एक टर्निंग पॉइंट का दिन साबित हो सकता है। मैं वो बताऊंगा आपको किस तरह से। मेरे पास कुछ ऐसी डेवलपमेंट्स हैं जो आपको मीडिया के अंदर या बहुत कम हलकों के अंदर ये खबरें हैं जो मैं आप तक पहुंचाना चाहता हूं। मैं आपको ये बात बताना चाहता हूं कि 3 अहम ममालिक में आप हैरान हो जाएंगे कि वो कौन से ममालिक हैं। उन्होंने राबता किया है और इस राबते के दौरान अगर एक शख्स खुश है तो वो कौन है। मैं अभी इमरान खान की तरफ नहीं आ रहा। शायद वो खुश होने वाली शख्सियत फौज से उनका ताल्लुक है। वो कौन सी शख्सियत है और इन 3 ममालिक ने क्या राब्ता करके कहा है, इनका इंटरेस्ट क्या है, ये टॉप स्टोरी है। फौज का सुप्रीम कमांडर इमरान खान के ऊपर हाथ क्यों रख रहा है, ये सारी खबरें मैं आप तक पहुंचाने से पहले आपको सिर्फ एक बात पहुंचाना चाहता हूं, और वो ये है कि आज आप जानते हैं कि इमरान खान ने चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब की अदालत के अंदर पेश होना है। आज दिन 2 बजे उनका केस लगा हुआ है तौहीन अदालत का, और अदालत ने उनके ऊपर फर्दे जुर्म लगानी है। और बहुत सारे लोग चहमगोइयां कर रहे हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट का क्या फैसला इमरान खान के खिलाफ आने वाला है और इमरान खान की फौरी गिरफ्तारी अमल में लाई जाएगी, और इसी पेशबंदी के तौर पे किसानों की आड़ के अंदर पूरे के पूरे इस्लामाबाद को ब्लॉक किया गया। हालांकि वो तो अपने तयशुदा मकाम F9 पार्क के ऊपर पहुंचे। अब इसके अंदर जो सबसे मौसर आवाज आई वो रात को काशिफ अब्बासी के शो में बैठ के असद उमर साहब ने कहा, जी हमारी इंफॉर्मेशन थी कि जब ये सारा कुछ सील होना शुरू हुआ तो हमें लगा कि इमरान खान के खिलाफ कोई फैसला आने वाला है। मैं आपको एक बात बताऊं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट से शायद कोई ऐसा फैसला ना आ पाए। फर्दे जुर्म आयद होने का मतलब ये होता है आपके ऊपर चार्ज लगता है, आपको भी मौका दिया जाता है, दोनों फ्रीकैन को अब ट्रायल शुरू हो जाता है जिसमें आपने साबित करना है। फौरी गिरफ्तारी का कोई इम्कान उसके अंदर नहीं होता, और ना ही चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ऐसा कोई काम करेंगे जिससे मुल्क उस तरफ चला जाए जहां पे सूरत हाल थोड़ी सी खराब हो जाए। अब अंदाजा इस वक्त ये है कि एक और बात भी है, क्योंकि राना सनावला तो कह रहे थे कि हम इमरान खान को गिरफ्तार करेंगे। फवाद चौधरी ने वन लाइनर बात की। उन्होंने कहा राना सनावला इतने अहम नहीं है, जिन्होंने फैसला करना है उनको देखना है। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। रात को मेहर बुखारी के साथ वो बात कर रहे थे, उन्होंने फवाद चौधरी का कमाल ये है कि वो टू दी पॉइंट बात करते हैं और बड़ी वैलिड बात करते हैं। वहां पे बड़ी मेहर बुखारी साहिबा ने कहा कि आप लोग बातें करते हैं, अमल दरामद नहीं करते। उनका आप दिखाएं इमरान खान की तकरीर, आप दिखाएं किसानों का रात को जो एहतजाज था उस वक्त की वो बात कर रहे थे, तो वो तो नहीं दिखा रहे थे। और मीडिया क्यों दिखाएगा, यानी आप अंदाजा करें कि वो मीडिया जो आसमान सर पे उठा लेता है, इस मुल्क के सबसे बड़े तबके का मसला था, वो एहतजाज कर रहे थे लेकिन मीडिया कवरेज नहीं थी। क्यों नहीं थी, आप सब जानते हैं, इसके ऊपर बोलने वाली कोई बात नहीं है। अब मैं आपको बताना चाहता हूं कि 3 ममालिक ने राब्ता किया है। अच्छा, उससे पहले आपको एक और खबर दे दूं बड़ी, जिससे आपको अंदाजा हो जाए कि इन ममालिक ने राब्ता क्यों किया है। ये जो खान साहब तहरीक शुरू कर रहे हैं ना सितंबर के अंदर, सितंबर का आखिरी हफ्ता और अक्टूबर के पहले चंद रोज जो हैं वो इंपॉर्टेंट क्यों हैं। माजिद निजामी साहब के मुताबिक तब्दीलियां बहुत अहम हैं और ये तब्दीलियां फौज के अंदर हैं। उसमें मौजूदा सीनियर तरीन 6 लेफ्टिनेंट जनरल्स रिटायर हो रहे हैं, और ये जो रिटायर होने वाले जनरल हैं एक हफ्ते बाद यानी 27 सितंबर तक, उसमें मैं आपको बता देता हूं, एक लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अब्दुल अजीज हैं, लेफ्टिनेंट जनरल नदीम जकी मंज हैं, लेफ्टिनेंट जनरल शाहीन मजहर महमूद हैं, लेफ्टिनेंट जनरल सैयद मोहम्मद अदनान हैं, और लेफ्टिनेंट जनरल वसीम अशरफ हैं। और फिर आपको एक और बात का भी अंदाजा है कि जनरल आसिम मुनीर ने 27 तारीख को रिटायर होना है और 29 तारीख को नए आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट होनी है। यानी आखिर में जो सबसे पहले होंगे वो आप जानते हैं कि आसिम मुनीर होंगे, और लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज साहब वैसे शहीद हो चुके हैं। तो दो और इसके अलावा इंजीनियरिंग कोर के लेफ्टिनेंट जनरल मौज़म इजाज की रिटायरमेंट उनकी भी होनी है। तो ये सारी सूरत हाल है। अब इस सारी सूरत हाल को अगर आप देखें तो लेफ्टिनेंट जनरल अब्दुल अजीज जो हैं वो इस वक्त कोर कमांडर लाहौर हैं, और शाहीन मजहर साहब कोर कमांडर मंगला हैं, आर्मी चीफ बनने की दौड़ में वो भी शामिल थे, और जनरल वसीम अशरफ जो हैं वो डीजी जॉइंट चीफ स्टाफ हेडक्वार्टर हैं, और जनरल नदीम जकी मन जो हैं वो इस वक्त डीजी स्ट्रेटेजिक प्लान्स डिवीजन है, और लेफ्टिनेंट जनरल अदनान शाह आईजी ट्रेनिंग इस वक्त शामिल हैं।
اب اندازہ اس وقت یہ ہے کہ اگر تو ترقیوں کی تعداد بہت زیادہ ہے تو اس بار بہت سارے افسران جو ہیں وہ سپر سیڈ ہوں گے، اور یہ کوئی نئی بات نہیں ہے۔ 2004 میں جنرل مشرف کی ترقیوں میں 35 سے زائد میجر جنرل، جبکہ 2016 میں جنرل باجوہ دور کی پہلی ترقیوں میں 20 سے زائد میجر جنرل سپر سیڈ ہو گئے، تو یہ ایک معمول کی کارروائی ہے۔ لیکن اب یہ جو خبر ہے کہ 3 ممالک نے رابطہ کیا ہے اور یہ رابطہ جنرل باجوہ سے متعلق ہے، خبر یہ ہے کہ راجہ عاطف صاحب جو ہیں انہوں نے یہ خبر بریک کی ہے، جرنلسٹ ہیں، وہ کہتے ہیں آپ حیران ہوں گے کہ ممالک کون کون سے ہیں اور جنرل باجوہ سے انہوں نے کیا ڈیمانڈ کی ہے، میں آپ کو وہ بتاتا ہوں۔ پہلا ملک دبئی یا یو اے ای آپ جانتے ہیں وہ ہے، دوسرا ملک پاورفل امریکہ ہے، اور تیسرا ملک آپ حیران ہو جائیں گے چین ہے۔ ان کی خبر کے مطابق یہ رابطے کر کے جنرل باجوہ کو کنونس کیا گیا ہے کہ آپ ایکسٹینشن قبول کریں۔ اگر آپ کو یاد ہو عمران خان نے بھی کہا تھا کہ الیکشنز تک جنرل باجوہ کو کر دیں، حکومت اب کہہ رہی ہے کہ ایکسٹینشن کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ تو یہ گریٹر گیم ہے۔ اگلے چند روز میں نے آپ کو جو جنرل سینئر ترین ریٹائر ہو رہے ہیں ان کا بھی میں نے بتا دیا، انکلوڈنگ جنرل عاصم منیر، یعنی 6 بن جاتے ہیں، اور باقی بھی میں نے صورتحال بتا دی ہے۔ تو آپ کو اب اس بات سے بہت اچھے سے اندازہ ہو جائے گا کہ صورتحال کیا ہے۔ اور خان صاحب جو ہیں ان کے لیے اچھی بات یہ ہے کہ فوج کے سپریم کمانڈر نے ان کے اوپر ہاتھ رکھا ہے۔ پہلی بات، خان صاحب نے کل وکلا سے گفتگو کی تھی، ایک سوال بڑا ان کا ویلڈ تھا، میں پچھلی ویڈیوز میں اس کے اوپر بات نہیں کی تھی، تو وہ سوال آپ کے سامنے رکھنا بہت ضروری ہے۔ سوال خان صاحب نے وہاں پہ یہ اٹھایا تھا کہ یہ بطور قوم ہمیں ایک دوسرے سے پوچھنا چاہیے کہ ہمارا مقابلہ جس ملک بھارت سے ہے، اگر آپ دیکھیں تو ان کے جو پردھان منتری یا پرائم منسٹر ہیں یا وزیر اعظم جن کو ہم کہتے ہیں، نریندر مودی، کبھی آپ نے دیکھا ہے کہ لندن کے اندر وہ بھی کسی فلیٹ کے اندر جا کے سٹے کیا ہو؟ کیا کبھی سنا ہے کہ مودی کی بھی ملک سے باہر پراپرٹیز ہیں؟ یہ پاکستان کے سیاستدانوں کی ہی کیوں ہوتی ہیں، اور ان کے کاروباری ملک سے باہر کیوں ہیں؟ یہ ایک بڑا امپورٹنٹ سوال تھا جو میں نے آپ کے سامنے رکھنا تھا۔ رات کو فوج کے سپریم کمانڈر صدر عارف الوی نے ایک جی این این کے اوپر انٹرویو دیا فریہ ادریس صاحبہ کو، اور انہوں نے بڑی، ایک تو ان سے سوال پوچھا گیا عمران خان کی جنرل باجوہ کی ملاقات کی، ان کا میں نہ تصدیق کر سکتا ہوں نہ تردید کر سکتا ہوں۔ جب آپ یہ کہتے ہیں جب تردید نہیں ہوتی تو اس کا مطلب آپ سمجھ جاتے ہیں۔ یہی سوال ہوا مہر بخاری نے کیا ان سے، فواد چوہدری صاحب سے، ان کا جی مجھے علم نہیں ہے۔ یہ بھی ایک مناسب طریقہ تھا اس بات سے نکلنے کا۔ لیکن سوال -1 کا ہوا خان صاحب کی نااہلی کا جو تحریک انصاف کو اس وقت خدشہ ہے، اس کے اوپر انہوں نے کہا کہ دیکھیں اس سے مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ انہوں نے ایبڈو سے شروع کیا جنرل ایوب کے دور سے، اور کہا کہ سیاستدانوں کو آپ نے نااہل کیا، جنرل ایوب چلا گیا، آج جنرل ایوب کا نام و نشان بھی نہیں ہے۔ اس ملک کے اندر سیاستدان اب بھی موجود ہیں، اور ان کا اب کوئی آدمی کسی کو سسٹم سے آؤٹ نہیں کر سکتا۔ یہ فیصلہ بیلٹ باکس سے ہی ہوگا۔ اب میرے خیال سے میسج از ویری لاؤڈ اینڈ کلیئر، جن کو جانا چاہیے چلا جانا چاہیے۔ اور پھر رات کو ایک تو کسانوں کا احتجاج تھا، وہ انہوں نے مشروط ملتوی کیا 28 ستمبر تک کہ شہباز شریف واپس آئیں تو ان کے ساتھ میل ملاقات ہو۔ رانا ثناء اللہ نے رات کو ٹویٹ بھی کر دیا۔ لیکن حیران کن طور پہ وہاں پہ قریشی صاحب جاننے لگے تو ان کو روک دیا گیا، اور پولیس والوں کا جو رویہ اسلام آباد پولیس کا تھا کہ دیکھیں وہ کہا جی وہ احتجاج کا حصہ نہیں تھے، ٹویٹ کر کے، ایک ہوتا ہے نا وہ آپ غلطی کرتے ہیں اس کے اوپر مزید غلطی کرتے ہیں۔ کیا پہلے کسی احتجاج میں شامل ہونے کے لیے سرٹیفکیٹ چاہیے ہوتا ہے جس پہ آپ طے کرتے ہیں کہ احتجاج کا حصہ ہے؟ پھر ویڈیوز جاری کر کے لگ یہ رہا ہے کہ اسلام آباد پولیس جو ہے وہ واقعتاً اب شریف خاندان کی یا رانا ثناء اللہ کی اس تابعداری کے اندر اس حد تک چلی گئی ہے کہ ان کو یہ بھی اندازہ نہیں ہے کہ ملک کا سابق وزیر خارجہ جو ہے اور ملک کا پارلیمنٹیرین اس کے ساتھ کیا رویہ رکھنا ہے، کس طرح۔ پھر اس کے اوپر مزید وضاحتیں ٹویٹر اکاؤنٹ کے اوپر۔ خدا را آپ ٹویٹر اکاؤنٹ سے دور رہیں، سیاسی معاملات کے اوپر کامنٹ نہ کریں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔